अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। मैं हूँ मुनीबा आसिफ, इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप लोग इस वक्त जहाँ कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अपना ख्याल तो रख ही रहे होंगे, लेकिन अपने साथ साथ अपने चाहने वालों का भी ख्याल हमें रखना चाहिए। और ख़ास करके जिस तरह मैं रोज़ाना की बुनियाद पर आपको बोलती हूँ और रिक्वेस्ट भी हम लोग आपसे कर रहे होते हैं कि जनाब आप लोगों ने माहौल का भी ख़ास करके ख़याल रखना है, क्योंकि ये माहौल जो है ना ये हमारी अपनी वजह से ख़राब हुआ है। तो आज क्योंकि वीकेंड है तो वीकेंड पे थोड़ा सा हम लाइटेड नोट पर बात करेंगे और हम कोशिश करते हैं कि वीकेंड अच्छे तरीके से आप लोगों का गुजरे भी। तो आज जिन चीज़ों से आज मैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ करूँगी वो एक कहावत है। कहते हैं कि जो पाकिस्तानी नौजवानों पर ना और पाकिस्तानी टैलेंट पर बिल्कुल फिट बैठती है, और वो कहावत ये है कि वो दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़ाया होने वाली चीज़ वो टैलेंट है। और ये बात जितनी हैरान कुन है ना उतनी ही परेशान कुन हकीकत भी है। और वाकई देखा जाए ना तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो चीज़ ज़ाया होती है वो टैलेंट ही ज़ाया होता है। मगर क्यों? इस क्यों का जवाब आज हमने लेना है या फिर अख़ज़ करने की कोशिश करेंगे। क्यों इतने ज़हीन जो नौजवान हैं वो ज़ाया हो जाते हैं, उनकी सलाहियतें ज़ाया हो जाती हैं। और ऐसे जवान जो अपनी ज़िंदगी में बहुत कामयाब हो सकते हैं मगर एट दी एंड कुछ भी प्रोडक्टिव नहीं कर पाते हैं। आखिर ऐसी क्या वजह है जो उन्हें नाकाम बनाती है या उन्हें वो मकाम वो चीज़ हासिल नहीं होने देते जिसके वो अहल होते हैं, जिसकी वो डिज़र्विंग पर्सनालिटीज़ होती हैं। बात की जाए तो ढेरों वजूहात हमारे सामने आ जाएंगी, मगर दो फैक्टर्स ऐसे हैं जो बेशतर टैलेंटेड लोगों की नाकामी की वजह बनते हैं। तो आज हम सबसे पहले उस पर बात करेंगे। पहला फैक्टर ये है कि हम लोग अपनी ज़िंदगी में ना फोकस नहीं रह पाते हैं और लापरवाही में अपना अहम तरीन जो वक्त होता है हमारा उसको वेस्ट कर देते हैं। और दूसरा ये कि बहुत जल्दी हम लोग डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, फजूल की डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को हम लोग महफूज नहीं कर पाते। अपनी एनर्जी जिसे किसी एक मकसद के लिए, एक मोटिव के लिए फोकस्ड रहकर लगाना चाहिए, उसे हम इधर उधर के बेकार किस्म की जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, किस चीज़ें होती हैं उनमें इंजॉयमेंट में ज़ाया कर देते हैं। और जब एक बच्चा छोटा होता है ना तो लाजमन उसके अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज़, ऐसी खूबी ज़रूर होती है, पाई जाती है जिसके ज़रिए वो कामयाबी की बुलंदियां छू सकता है। मगर चूँकि उसे सारी ज़िंदगी ये नहीं सिखाया जाता कि कैसे अपनी लाइफ में आपने फोकस्ड रहना है, कैसे किसी एक चीज़ के लिए आपने सालों तक मेहनत करनी है या उसे चिमटे रहना है। रवैये और बिहेवियर्स की ये कमी इसी वजह से नाकामी का सामना हमें करना पड़ता है। और हमारे सामने ऐसे कितने साइंसदान होंगे, ऐसे कितनी बिजनेसमैन होंगे जिनकी मिसालें हमारे पास मौजूद होती हैं जो अपनी ज़िंदगी में सिर्फ इसीलिए कामयाब हुए हैं कि वो सालों तक किसी एक मकसद में जुड़े रहे हैं। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी एक मकसद के लिए कुर्बान किया, और अगर वो ऐसा ना करते तो शायद कभी कामयाब ना हो पाते। अगर सपोज़ एग्जाम्पल के तौर पर जिसने बल्ब बनाया था, थॉमस एडिसन जिसने बल्ब बनाया था, आप उसी को देख लें कि अगर वो ना सोचता और उसके बारे में अगर वो रिसर्च ना करता, उसके ऊपर काम ना करता, तो आज शायद हम अंधेरे में ही होते। हमें तसव्वुर भी ना होता कि लाइट भी होती है, बल्ब भी होता है और इससे रोशनी आती है। इसके साथ साथ और भी बेशतर हमारे पास एग्जाम्पल्स है। जैसे हम लोग KFC बहुत शौक से खाते हैं और उसकी अगर बैकग्राउंड आप देखें, उसके मालिक की अगर कहानी आप लोग सुने तो उससे पता चलेगा कि इन सब लोगों में ना एक चीज़ मुश्तरका होती है, कॉमन होती है। वो ये है कि वो अपने मकसद से कभी नहीं हटते हैं जिन्होंने सालों पहले अपने लिए चुना हुआ होता है। ना मुसलसल नाकामियों से वो बेजार हुए हैं और ना ही एक जैसा काम सालों तक करने से उनको बोरियत महसूस की गई है। और यही वजह है कि उन्होंने अपना टैलेंट मनवाया है और जो वो मकाम हासिल कर सकते थे वो उन्होंने डंके की चोट पर हासिल भी किया है और करके भी दिखाया है। तो इसलिए कंसिस्टेंट रहना अपनी लाइफ में बेहद ज़रूरी है। आपको सबसे पहले
اپنے آپ کو جاننے کی ضرورت ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے اندر کس طرح کا ٹیلنٹ موجود ہے. آپ کو نہیں پتہ چل رہا, آپ کسی سے گائیڈنس لے سکتے ہیں. اب تو اس طرح کے لوگ بھی ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں جنہوں نے اسپیشلائزیشن اس میں کی ہوئی ہوتی ہے, جو آپ کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکتے ہیں. آپ کے چاہنے والے آپ کو گائیڈ کر سکتے ہیں کہ آپ کے اندر کون کون سی ایسی چیزیں, کون کون سا ایسا ٹیلنٹ موجود ہے جس کو آپ اچھے طریقے سے پالش کر کے اس کو انہینس کر سکتے ہیں. اس کے تھرو آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے بھی نا آپ کو ایک تو محنت چاہیے, ڈیڈیکیشن چاہیے, دوسرا پرسسٹنس رہنا ہے. آپ نے پیشنس کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھنا ہے. جلد بازی کے کام ویسے بھی کہہ لیں کہ شیطان کے کام ہوتے ہیں, تو جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ نہیں لینا, کوئی بھی ایسا قدم نہیں اٹھانا کہ بعد میں آپ کو ریگریٹ کرنا پڑے. اور بہت سے بزنس ایسے میں نے بھی دیکھے ہیں, وٹنس بھی کیے ہیں کہ جلد بازی میں وہ کھولتے تو ہیں بزنس, سٹارٹ کرتے ہیں, سٹارٹ اپ لیتے ہیں اپنا, لیکن بعد میں پھر اتنی جلدی میں ان کے اندر پیشنس لیول اتنا برقرار نہیں ہوتا, اور وہ کہتے ہیں کہ جناب راتوں رات ہم امیر کیوں نہیں ہو رہے, راتوں رات ہمیں کامیابی کیوں نہیں مل رہی ہے. اور جب وہ اس چکر میں پڑ جاتے ہیں تو ان کا جو بزنس ہے وہ ڈاؤن فال کی طرف چلا جاتا ہے. پھر ان کا انٹرسٹ اس میں اتنا ڈیولپ نہیں ہوتا. ان کو لگتا ہے کہ شاید اب محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, شاید اب ہمیں کچھ اور کرنے کی ضرورت ہے. بے شک ایسا بھی ہوتا ہے کبھی کبھار, ہم اپنی انرجی, ہم اپنی تمام تر چیزیں ہم لوگ کسی غلط کہہ لے کے چیز کے اوپر انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں, کسی غلط بزنس کے اوپر بھی انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے لیے نہیں ہوتا ہے. تو ہم اس کے اوپر تھوڑا سا کام کر کے پھر ہمیں لگتا ہے کہ شاید یہ ہمارے انٹرسٹ کا ہے ہی نہیں ہے, تو ہمیں کہیں اور جا کے کام کرنا چاہیے, کسی اور فیلڈ میں کام کرنا چاہیے. ایسا بھی ہوتا ہے, لیکن ایٹ لیسٹ آپ سال, 2 سال, 1.5 سال ایک چیز کو دیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اچھا اس کے بعد بھی اگر اس کا آؤٹ کم نہیں آ رہا, جو آپ کو چاہیے تھا رزلٹ نہیں آ رہا, پھر آپ کہیں اور شفٹ کر سکتے ہیں, کسی اور بزنس پہ, کسی اور اپنے ٹیلنٹ پہ شفٹ کر سکتے ہیں. بٹ آپ کی انر سیٹسفیکشن بہت زیادہ ضروری ہے. دوسرا آپ کو ٹیلنٹ اپنا پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے اندر کیا ٹیلنٹ ہے. میں ایسا کبھی بھی نہیں مانتی کہ کوئی بندہ اور اس کے اندر کوئی ٹیلنٹ موجود نہ ہو. ہر کسی کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی صلاحیت, کوئی نہ کوئی ایسا ٹیلنٹ موجود ہے جو دوسروں سے مختلف ہوتا ہے, اور اسی لیے ہم ایک دوسرے سے مختلف ٹھہرتے ہیں. بہن بھائی بھی ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں, ان کی عادات مختلف ہیں, ان کے طور اتوار مختلف ہوتے ہیں, ان کے انٹرسٹ مختلف ہوتے ہیں. تو آج بھی ہم اسی پر تھوڑے سے لائٹر نوٹ پر ہی بات کرنے کی کوشش کریں گے اپنے پورے پروگرام میں بھی. جناب اب آپ کو بتائیں کہ ماں بننا کچھ آسان نہیں ہوتا. خواتین اپنی جان پر کھیل کر ایک بچے کو, ایک پوری زندگی کو جنم دیتی ہیں, اور مختلف پیچیدگیوں اور مسائل کا پھر سامنا بھی انہیں کرنا پڑتا ہے. اور آج ایک ایسے ہی مسئلے پر ہم بات کریں گے کہ جس میں خواتین کی ایک بڑی تعداد دوران حمل ڈائبٹیز کے مسئلے میں مبتلا ہو جاتی ہے. لیکن اگر خواتین حمل کے پہلے ٹرائمیسٹر یعنی کہ کہا جاتا ہے کہ 12 ہفتوں تک ایکسرسائز کو اپنی ڈیلی روٹین میں انکلوڈ کر لیں, تو ان میں ڈائبٹیز کا جو حملہ ہے وہ ناکام بنایا جا سکتا ہے. اور روزانہ صرف 28 منٹ, صرف آدھا گھنٹہ آپ نے ہلکی پھلکی سی صرف ورزش کرنی ہے. اور حمل کے دوران جو ڈائبٹیز ہے اس کو گیسٹیشنل ڈائبٹیز کہا جاتا ہے, اور خواتین پہلی مرتبہ اس کیفیت میں شوگر کی پیشنٹ بن جاتی ہیں. لیکن دوران حمل ڈائبٹیز سے خود ماں اور بچے کے لیے بھی بہت سی پیچیدگیاں اور خطرناک مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. تو آپ کو کئی ماہ تک پرہیزی کھانا کھانا پڑ سکتا ہے, بہت زیادہ احتیاط برتی جاتی ہے. اور ایکسپرٹس کا یہ کہنا ہے کہ دنیا بھر میں حمل کے دوران 100 میں سے 6 خواتین ڈائبٹیز کا شکار ہوتی ہیں, اور یہ مرض پھر عمر بھر برقرار رہتا ہے. مطلب آپ پرون ٹو ڈائبٹیز ہو جاتے ہیں. لیکن اگر آپ ایکسرسائز کا عمل بڑھا دیتے ہیں یا اس دوران پریگننسی کے دوران ایکسرسائز کرتے ہیں, تو اس کی شرح کو, اس کی ریشو کو 6 سے 2 پر لایا جا سکتا ہے. تو اس صورتحال سے ہم نے کیسے بچنا ہے, کون کون سی ڈائٹ کا استعمال ہم نے کرنا ہے, اور کس طرح گیسٹیشنل جو ڈائبٹیز ہے اس کو ہونے سے بچانا ہے, اور کون لوگ زیادہ اس کے پرون ہو سکتے ہیں, کون لوگ زیادہ ایٹ رسک ہوتے ہیں, اس پر بھی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ان اسٹوڈیوز میں موجود ہیں کنسلٹنٹ نیوٹریشنسٹ اینڈ ڈائٹیشین ہیں ختیجہ عوان نے ہمیں جوائن کیا ہے. ختیجہ آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں. کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک. ختیجہ گیسٹیشنل جو ڈائبٹیز
ڈائبٹیز ہیں جو دوران حمل یا پریگننسی کے جو ایرا ہوتا ہے یا 9 منتھس ہوتے ہیں اس میں ہو جاتی ہے اکثر, مطلب پہلے نہیں ہوتی ہے, آپ کی کوئی فیملی ہسٹری بھی نہیں ہوتی ہے اور آپ کے گھر میں بھی کسی کو نہیں ہوتی, لیکن یہ کیا ماجرا ہے کہ دوران حمل آپ کو ڈائبٹیز ہو جاتی ہے؟ اچھا, اس کی ملٹیپل ریزنز ہیں, ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو اگر ہم بات کریں تو آپ کی فیملی میں کوئی نہ کوئی ایسے جینیٹکس ہوتے ہیں یا آپ کا کوئی ایسا لائف سٹائل ہوتا ہے جس کی وجہ سے آپ ایک بارڈر لائن پہ سٹینڈ کر رہے ہوتے ہو. اور یہ جو پریگننسی ہوتی ہے یہ ہماری باڈی میں بہت ساری چینجز کو ڈیولپ کرتی ہے. وہ جو چینجز ہوتی ہیں وہ ہارمونل چینجز بھی ہوتی ہیں, وہ ایموشنل چینجز بھی ہوتی ہیں, وہ فزیکل چینجز بھی ہوتی ہیں, اور آپ کے لائف سٹائل یا روٹین میں بھی وہ ایک چینج لاتی ہیں. اب وہ جو چینجز ہیں اس کو بعض دفعہ باڈی ایسے رسپونڈ کرتی ہے کہ آپ میں انسولین ریزسٹنس ڈیولپ ہو جاتی ہے. انسولین ریزسٹنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خون میں جتنی بھی شوگر کی مقدار شامل ہے اس کے لیے جو انسولین ہے وہ ناکافی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب گیسٹیشنل ڈائبٹیز کا جو ڈائگنوسس ہوتا ہے کہ جی آپ کو دوران حمل شوگر ہو گئی, بیسیکلی اس کی 2 کیٹیگریز ہیں. ایک کیٹیگری تو یہ ہے جیسے میں نے بتایا کہ آپ کی باڈی میں ہونے والی جو تبدیلیاں ہیں اس کو باڈی نے ایسے رسپونڈ کیا کہ آپ میں انسولین ریزسٹنس ہو گئی. دوسرا یہ ہے کہ آلریڈی آپ بارڈر لائن پہ چل رہے ہوتے ہو, آلریڈی آپ کے خون میں شوگر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے, لیکن چونکہ ہمارے ہاں ریگولر وزٹ کرنے کا ڈاکٹر کو رواج نہیں ہے یا خود کو کلینیکل اسیس کرنے کا رواج نہیں ہے, مطلب آلریڈی آپ پری ڈائبیٹک ہوتے ہو یا پری ڈائبیٹک سے بھی اگر آپ پہلے ہو وہ بارڈر لائن پہ ہوتے ہو یا آپ کا کوئی لائف سٹائل ایسا ہوتا ہے جو ماڈیفائی ہونے والا ہوتا ہے, وہ ڈائگنوسس اگر وہ ڈیورنگ پریگننسی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ اب آپ ڈاکٹر پہ جا رہے ہو, آپ کے ریگولر وزٹس ہو رہے ہیں, آپ کا پہلی دفعہ آپ کا جی ایچ بی سامنے آیا ہے, ایچ بی کے بعد کوئی اور کلینیکل ایشو سامنے آیا ہے, تو بعض دفعہ ڈائبٹیز کے وہ دہانے پہ کھڑا ہوتا ہے مریض, لیکن ڈائگنوز تب ہوتا ہے جب وہ ڈاکٹر کو ریگولر وزٹ کرنا شروع ہوتا ہے. ٹھیک, اس طریقے سے. لیکن ہمارے یہاں پہ تو یہ ہے نا کہ شاید ہم لوگ بہت زیادہ شوگر کا انٹیک کرتے ہیں, اس کی وجہ سے ہمیں ڈائبٹیز ہو جاتی ہے, ہمیں شوگر ہو جاتی ہے کہ آپ لوگ بہت زیادہ شوگری آئٹمس کھا رہے ہیں, ہر چیز میں شوگر, تو اس کی وجہ سے اس کو ریلیٹ کیا جاتا ہے. بالکل کیا جا سکتا ہے. کوئی بھی ڈائبٹیز ہو, چاہے وہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہے, چاہے وہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے, چاہے وہ گیسٹیشنل ڈائبٹیز ہے, آپ کی ڈائبٹیز میں آپ کا کھانا پینا, آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی, آپ کی روٹین بہت زیادہ میٹر کرتی ہے, اور آپ کا لائف سٹائل. ٹھیک ہے. ہاں, گیسٹیشنل ڈائبٹیز کو مینج کرنا ٹرکی ہے. ٹرکی کیوں ہے؟ کیونکہ آپ کی جو کیلورک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ آپ کو بھی چاہیے, اور آپ میں جو بیبی ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے اس کو بھی چاہیے, اس کی ایک اپنی ریکوائرمنٹ ہے. اس کا برین ڈیولپ ہو رہا ہے, اس کا اسپائنل کارڈ ڈیولپ ہو رہا ہے, اس کی باڈی ڈیولپ ہو رہی ہے. اب اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے کہ آپ کی کیلوریز کو ہم بہت زیادہ کم نہ کریں. اچھا, ٹھیک ہے. لیکن ہم آپ کی آپشنز کو اس طرح سے مینٹین کریں کہ بیبی پہ اور مدر پہ کوئی نیگیٹو امپیکٹ اس کا نہ آئے. جیسے کہ یوزلی ہم ڈائبٹیز میں بہت سی چیزوں کو کٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور گزارا ہو جاتا ہے. لیکن اگر گیسٹیشنل ڈائبٹیز میں ہم اتنا کٹ ڈاؤن کریں گے تو جو ماں ہے وہ کمپلین کرتی ہے, جی مجھے لگ رہا ہے میرا شوگر لیول لو ہو رہا ہے, جی مجھے لگ رہا ہے میرا بی پی لو ہو رہا ہے, کیونکہ اس کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہے. اب اسی ریکوائرمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے دیر از اے لمٹ ٹو کٹ ڈاؤن دا اسٹاف, اور ہمیں کیلوریز کو بہت زیادہ کٹ ڈاؤن نہیں کرنا, ہمیں آپشنز پہ ورک اپ کرنا ہے. کہ لیٹ سپوز آپ کے سامنے ایک ڈبے کا جوس پڑا ہے اور ایک را جوس پڑا ہے, تو آپ کو را جوس پہ چلے جاؤ. اگر آپ کے سامنے اسنیکس کا ٹائم ہے اور اگر آپ کے سامنے بسکٹس یا فروٹس پڑے ہیں تو آپ فروٹس پہ جاؤ. تو وی ہیو ٹو ورک آن دا آپشنز رادر دین کہ ہم اس کی کیلوریز کو کٹ ڈاؤن کریں. اچھا, لیکن میری یہ بات, مجھے یہ بتائیں کہ بہت سے اب جیسے ٹائپ 1, ٹائپ 2 اور گیسٹیشنل جو ڈائبٹیز ہے, ان میں بنیادی فرق کیا ہے ان تینوں میں؟ اچھا, میں آپ کو بتاتی ہوں بہت آسان الفاظ میں, ٹھیک ہے. ٹائپ 1 وہ ڈائبٹیز ہے جو کہ بچپن سے آپ کو ہو جاتی ہے, آپ کے جینیٹکس کی وجہ سے یا آپ کے اندر انسولین کم ہونے کی وجہ سے, ٹھیک ہے. اور اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے دیٹس دا اونلی ٹریٹمنٹ کہ آپ کو انسولین پہ جانا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا.
टाइप 2 पे जब हम आते हैं तो ये जैसे जैसे आप एडल्टहुड या एल्डरली एज की तरफ आते हो, आपकी फिजिकल एक्टिविटी थोड़ी कम होती है, स्ट्रेस आपका बढ़ता है, उस वजह से जो डायबिटीज़ बनती है उसको हम मेटाबॉलिक सिंड्रोम कहते हैं। जैसे कि लोगों को ब्लड प्रेशर हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, वज़न बढ़ जाता है, इसी तरीके से आपको टाइप 2 डायबिटीज़ हो जाती है। अच्छा, टाइप 2 डायबिटीज़ का जो ट्रीटमेंट है वो टैबलेट से भी हो सकता है, वो इंसुलिन से भी हो सकता है, वो कॉम्बिनेशन ऑफ टैबलेट और इंसुलिन से भी हो सकता है, ठीक है। इसी तरह जो गेस्टेशनल डायबिटीज़ है, गेस्टेशनल डायबिटीज़ एक ऐसी डायबिटीज़ है जो डायग्नोज ही ड्यूरिंग प्रेगनेंसी हुई है, ठीक है। आपकी प्रेगनेंसी के 24 से 28वें हफ्ते तक ये सामने आ जाती है, 24 से 28 हफ्ते तक ये सामने आ जाती है। इसका कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके ब्लड शुगर लेवल्स बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करते हैं या आपके ब्लड शुगर लेवल्स हायर साइड पे रहते हैं, तो जो बेबी की डेवलपमेंट है ये उसको इफेक्ट कर सकती है, ठीक है। बेबी आपकी जो उसकी ग्रोथ है उसको इफेक्ट कर सकती है। इसलिए जो गेस्टेशनल डायबिटीज़ की मैनेजमेंट है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। वो भी टैबलेट और इंसुलिन दोनों से होती है, लेकिन मोस्टली प्रायोरिटी पे हम इंसुलिन को रखते हैं, ठीक है, ताकि कोई हम रिस्क को नहीं लेना चाहते ना, हाँ, exactly. कि कोई ऐसी कंडीशन खराब हो जाए या खुदा ना खास्ता कोई ऐसा इंसिडेंट ना हो जाए, कि वो रिस्क हम मैक्सिमम कम करें, क्योंकि माँ और बच्चे दोनों की सेहत और दोनों की हेल्थ और दोनों की जिंदगी जो सी है वो डॉक्टर के सामने जो है वो प्रायोरिटी है, उसको तो एट रिस्क नहीं डाल सकते। अच्छा, दूसरा खतीजा मुझे बताएं कि क्या ये जो गेस्टेशनल डायबिटीज़ है, क्या ये अगर एक दफ़ा आपको हो गई है, डायग्नोज हो गई है कि इस दफ़ा जो आपकी प्रेगनेंसी हुई है, फर्स्ट प्रेगनेंसी, सपोज फर्स्ट प्रेगनेंसी है, तो ये अब सारी ज़िंदगी आपके साथ चलेगी या सिर्फ वो जो 9 मंथ्स का जो एक टेन्योर है आपका प्रेगनेंसी का, ये सिर्फ उतनी ही रहेगी? इसके लिए मोस्टली ऐसा होता है कि ये सिर्फ उस खास टेन्योर में होती है, ठीक है। जब एक दफ़ा बेबी डिलीवर हो जाता है, माँ के ऊपर जो भी एक फिजिकल बर्डन होता है, फिजियोलॉजिकल बर्डन होता है, वो ख़त्म हो जाता है। माँ की थोड़ी फिजिकल एक्टिविटी थोड़ी बढ़ जाती है, वो रूटीन में आ जाती है, तो ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता रिवर्ट होती जाती हैं, और उसकी जो इंसुलिन स्टार्ट हुई होती है वो भी ख़त्म होना शुरू हो जाती है, और उसके मुताबिक जो कुछ डाइट में चेंजेस आनी होती हैं या नॉर्मेलिटी की तरफ उसने जाना होता है वो भी शुरू हो जाता है। लेकिन अब जैसे नेक्स्ट प्रेगनेंसी की बारी आ गई, या वैसे जो नेक्स्ट उसकी जो ज़िंदगी है, ऐसे जो पेशेंट्स होते हैं वो बहुत प्रोन होते हैं टू बी डायबिटिक अगेन, ठीक है, उनमें चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और नेक्स्ट प्रेगनेंसी भी होगी तब भी वो हो सकती है, तब भी चांसेस हैं, श्योर शॉट नहीं है लेकिन चांसेस हैं। तो अगर वो अपना ख्याल रखेंगी प्रेगनेंसी से पहले भी और वैसे भी खुद के लिए भी, तो जैसे कि ख्याल रखने में क्या है, प्रिवेंटिव मेजर्स लिए जा सकते हैं जब भी कि आपको गेस्टेशनल डायबिटीज ना हो। जब भी हम बात करते हैं ना कि आप प्रोन है टू बी डायबिटिक, और उसका जो ख्याल है उसमें हम एक टर्म बोलते हैं जी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। अब वो जो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है उसमें 3 चीज़ें आती हैं। वो ये कि सबसे पहले आपकी विल पावर, आपकी डिटर्मिनेशन, ठीक है, दूसरे नंबर पे आपकी डाइट, और तीसरे नंबर पे आपका एक पैटर्न ऑफ योर लाइफ, कि आप सो कितने बजे रहे हैं, जाग कितने बजे रहे हैं, आप एक्सरसाइज करते हैं कि नहीं करते, ठीक। अब मैं चूँकि क्लिनिकल डाइटिशियन हूँ और मुझे हमेशा ज़्यादा जो डिबेट करना पड़ती है वो डाइट से रिलेटेड करना पड़ती है। अगर हम डाइट की बात करते हैं तो अब जैसे एक टर्म आपने सुनी होगी बहुत ज़्यादा कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स, ठीक है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या होता है कि कोई भी चीज़ जब आप खाते हो उसका आपके ब्लड शुगर लेवल्स पे क्या असर पड़ रहा है, उसके मुताबिक हमने जो जितने भी फूड आइटम्स हैं उनकी ग्रेडिंग करती है, ठीक है। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स हो गया, मीडियम हो गया, हाई हो गया, मतलब आम जुबान में कि उसमें मीठा कितना है, उसमें शुगर कंटेंट कितना है किसी भी चीज में, हाँ, या वो खाने के बाद आपकी ब्लड की शुगर कितनी बढ़ेगी, कितनी बढ़ेगी, ठीक है। उसमें फिर हम उनको रिकमेंड करते हैं कि गो फॉर लो और मीडियम ग्लाइसेमिक इंडेक्स। वो तमाम फूड आइटम्स जो हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स में आते हैं आप उसको ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी अवॉइड करो, और आप उसको बाद में भी अवॉइड करने की कोशिश करो। उसके फ़वाइद ये हैं कि एक तो आपका वेट मेंटेन रहेगा, दूसरा नेक्स्ट जो आपकी प्रेगनेंसी होगी हेल्दी प्रेगनेंसी के चांसेस हैं,
और तीसरा ये कि आप वो डायबिटिक जोन में नहीं जाओगे। ठीक है, जो आप बहुत ज्यादा प्रोन टू डायबिटिक हो सकते हो, वो नहीं हो सकते में या प्री डायबिटिक। अच्छा, लेकिन जिस तरह मैं बात करी थी कि ये स्टडी भी आई है कि अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो पहले 3 महीने होते हैं, अगर उसमें आप एक्सरसाइज अच्छे तरीके से कर लेते हैं, मतलब 28 to 30 मिनट सिर्फ डेली कर लेते हैं, तो उससे भी आपके बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि रेशो आप कम कर सकते हो गेस्टेशनल डायबिटीज के। तो वाकई ऐसा है? बिल्कुल ऐसा है, आपकी डाइट का और आपकी फिजिकल एक्टिविटी का। अच्छा, फिजिकल एक्टिविटी का थोड़ा सा हमारे यहाँ ये हमारे यहाँ पे तो नहीं है ना, वो कहते हैं अच्छा कंसीव कर लिया, अब तो आपने 6 महीने सिर्फ बेड पे रहना है, अब आराम, अब आपने कुछ भी नहीं करना। और डायबिटीज होती क्यों है? ये जो हम ओवरडोज करते हैं खुद को, ओवरलोड तो बहुत ज्यादा खा रहे होते हैं, दूसरा हमारा ये होता है कि अच्छा अब आपने ना 2 बंदों का खाना है, 2 बंदों का खाएंगे तो फिजिकल एक्टिविटी भी नहीं होगी, फिरना बिल्कुल नहीं। जबकि पहले शुरू के जो 1-2 माह होते हैं, आप बहुत एग्रेसिव एक्सरसाइज ना करो, ठीक है, लेकिन आप एक नॉर्मल पेस पे आप वॉक कर सकते हो, आप हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर सकते हो, जो कि आपको बाद में डिलीवरी टाइम पे भी हेल्प करेगी। क्योंकि यही फिर वो लड़कियां जो कुछ भी नहीं कर रही होती, सिर्फ खा रही होती हैं, उनका वेट इतना ज्यादा गेन हो जाता है कि डिलीवरी में भी उन्हें प्रॉब्लम आ रही होती है, कॉम्प्लिकेशंस आ रही होती हैं। ऐसा नहीं होता कि उनका बेबी बहुत हेल्दी है, जो बेबी है वो उसका वेट तो वही होता है, आपका वेट बढ़ रहा और आपका बढ़ रहा होता है। और दूसरी बात, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, कि अगर आप इस चीज को लाइट लेते हो तो आपका जो बच्चा, जो पैदा होने वाला बच्चा है, वो बहुत प्रोन होता है टू बी डायबिटिक। ओके। और अगर प्रोन है तो वो तो सीधा टाइप 1 की तरफ जाएगा, वो तो जीन्स में लेकर आ रहा है ना अपने। हाँ, पहले ये होता था कि जब हेल्दी बेबी होते थे ना, तो बहुत खुश होते थे सब ना कि बड़े चबी, बड़े हेल्दी बेबी हैं। लेकिन अब एक सर्टेन वेट से ज़्यादा अगर बेबी का वेट हो, तो हम पैदा होते ही उसकी शुगर लेवल्स को चेक करना और ऑब्जर्व करना शुरू कर देते हैं कि कहीं ये वो टेंडेंसी तो नहीं लेकर आया, या कहीं ये भी डायबिटिक तो नहीं है। इसलिए अब एक सर्टेन वेट से ज़्यादा जब बेबी डिलीवर होता है, तो उसके फौरन ब्लड शुगर लेवल्स को ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया जाता है, जो कि पहले ये होता था कि माशाल्लाह बहुत हेल्दी बेबी है, बहुत जल्दी, बहुत चबी सा बेबी है, इस तरीके से इतने पाउंड का है, इतने पाउंड का है। जिस तरह मैंने पहले कहा कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी 2 जानों की बात है, इसी तरह अगर हम प्रिकॉशंस की बात करें तब भी 2 ही जानों की बात है। दोनों के हवाले से आप लोगों ने प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने हैं। अच्छा, दूसरा जैसे आजकल का जो मौसम है, इसमें ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल हो रहा होता है, खजूर का इस्तेमाल हो रहा होता है, इस तरह जो गेस्टेशनल डायबिटीज वाले लोग हैं, जो खवातीन है, वो कर सकती हैं इनका इस्तेमाल? वो कर सकती हैं, ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल कर सकती हैं एक हद तक, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स बाज़ दफ़ा आपका बीपी शूट कर देता है, बाज़ दफ़ा आपको कॉन्स्टिपेशन कर देता है, जो कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते एक प्रेग्नेंट लेडी में, ठीक है। और बाज़ दफ़ा कुछ लोग, चूँकि हमें आदत नहीं, हम अच्छी चीज़ें खाने की बिल्कुल आदी नहीं, एकदम से प्रेगनेंसी में इतना कुछ अच्छा मिल जाएगा तो हमारी बॉडी टॉलरेट नहीं कर सकती। तो बाज़ दफ़ा अगर आपको टॉलरेंस इशू है तो आप ना खाओ। अच्छा। अदरवाइज रिगार्डिंग शुगर लेवल्स आपको ये मना नहीं है, आप 2 टेबलस्पून मिक्स नट्स का इस्तेमाल कर सकते हो। हाँ, उसमें हम मना करते हैं किशमिश को, कि किशमिश बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करनी। और दूसरा हम मना करते हैं खजूर को। खजूर को आप सिर्फ तब के लिए रखो जबकि शुगर लेवल्स आपके थोड़े ड्रॉप हो रहे हो, तो तब खजूर एक अच्छा स्नैक है। उसको मेंटेन करने के लिए, उसको थोड़ा स्टेबलाइज करने के लिए, नेक्स्ट मील तक आपको एक एनर्जी बूस्ट देने के लिए। मतलब अगर मीठे की क्रेविंग हो रही है तो आप खजूर खा रहे हो, ना कि आप चॉकलेट या बाकी तरफ जाओ। बिल्कुल ऐसे, आप मीठे की क्रेविंग हो रही है, आप फ्रूट अगर खा लेते हो, आपकी वो क्रेविंग सेटल हो जाती है। ये सिर्फ हमारी साइकोलॉजिकल एक इम्पैक्ट है कि नहीं वो सिर्फ चॉकलेट खाने से या मिठाई खाने से सेटल होगी। वही होगी कि आपको जो क्रेविंग हो रही है आपने वही खानी है। आप थोड़ा सा मॉडिफाई तो करके देखें, शायद आपको वो भी पसंद आ जाए। वैसे तो खास करके ये बड़ी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, आपको मूड का भी ख्याल रखना पड़ता है, बाकी चीज़ों का भी। लेकिन फिर भी अगर आप एहतियात करते हैं, आप प्रिकॉशनरी मेजर्स लेते हैं, तो आपका जो ये भी लाइफ का एक हिस्सा है, बहुत अच्छे तरीके से आप गुजार सकते हैं। हमारे साथ खतीजा अवान, न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन मौजूद थी। खतीजा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आई। गेस्टेशनल डायबिटीज़ के हवाले से हम बात कर रहे थे, जो कि दौरान हमल हो जाती है ख़वातीन को, उससे किस तरह बचा जा सकता है, किस तरह प्रिकॉशनरी मेजर्स हमें लेने चाहिए, उस पर बात की। यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, क्योंकि 2023 के आखिरी मंथ में हम लोग इस वक्त मौजूद हैं और आधा मंथ तो वैसे ही गुजर चुका है, हाफ ऑफ द मंथ। आज 16 दिसंबर है, तो जनाब कि नया साल आने वाला है 2024, जिसमें हम लोग
कई नई रेजोल्यूशंस हम लोग लेकर आते हैं कि जनाब हमने ये भी करना है, हमने इस तरह तरक्की भी करनी है, हमने ऑर्गेनाइजेशनल भी तरक्की करनी है, वहाँ पर भी हमें इंक्रीमेंट चाहिए, हमें नई पोस्ट चाहिए, उसके लिए हमने मेहनत करनी है। और ये जो ख़ासतौर पर जो लास्ट मंथ होता है ईयर का, इसमें ऑर्गेनाइजेशंस में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें चल रही होती हैं जिससे पता चलता है, जिस तरह हमने पहले भी अपने सेगमेंट्स में बात की थी कि जनाब आप किस तरह तरक्की हासिल कर सकते हैं। प्रेजेंटेशंस होती हैं, आपको नया कह लें कि नया ओहदा मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि ईयरली आपकी कह लें कि एनालिसिस भी हो रहा होता है और देख भी रहे होते हैं कि किसको किस पोस्ट पर हम लोगों ने अब आगे भेजना है। तो क्या आपको सिर्फ ऑर्गेनाइजेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से ही तरक्की करनी चाहिए, या आपके जो पर्सनल मोटिव्स हैं, पर्सनल एम्स हैं, आपको उनके ऊपर भी वर्क करना चाहिए और उसके हवाले से भी काम करके आपको आगे बढ़ना चाहिए, उसमें भी तरक्की करनी चाहिए? क्योंकि ख्वाब हर कोई देखता है और हर कोई कामयाब होने का ख्वाब ही देखता है, तो उन ख्वाबों को सिर्फ देखना नहीं है, उनको जीना भी है, उनको पूरा भी करना है। तो आज हम आपको यही बताएंगे कि अगर आप ऑर्गेनाइजेशनली आगे बढ़ रहे हैं, वहाँ पे अच्छा एक कह लें कि पोस्ट हासिल करें, लेकिन साथ साथ क्या आपकी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग भी हो रही है या नहीं हो रही, क्या आप अपने जो पर्सनल जो ख्वाब हैं क्या आप उनको भी पूरा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो आज हम इस पर बात करेंगे। एम फवाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कॉर्पोरेट ट्रेनर है और उनको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। फवाद साहब आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच, आई एम गुड। आप कैसे? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। मैंने सोचा कि क्योंकि हम लोग कॉर्पोरेट की बात कर रहे होते हैं तो आज मैं भी कॉर्पोरेट ट्रेनर बन के आई। जी जी, एंड यू आर लुकिंग वेरी गुड, बड़े अच्छे कलर्स पहने हैं आप। थैंक यू सो मच। अच्छा, क्योंकि न्यू ईयर आने वाला है और 2024 में सिर्फ हमने ख्वाब देखने नहीं है, हमने उनको पूरा भी करना है, ये हमारा मोटो होना चाहिए मेरे ख्याल से। तो क्या सिर्फ हमें बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से या जॉब के लिहाज से सिर्फ कामयाबी या ख्वाब देखने चाहिए, या हमारा पर्सनल एनालिसिस या पर्सनल ख्वाब भी हम अपने जॉब के साथ साथ देख सकते हैं कि हमने किस तरह ग्रो करना? बिल्कुल कर सकते हैं। और इसमें अगर आप देखें मुनीबा, सबसे अहम बात यह है, जैसे हम कॉर्पोरेट सेक्टर की बात कर रहे हैं तो कॉर्पोरेट सेक्टर में ये वाला जो मंथ है ये बड़ा मज़े का होता है, जहाँ पे पूरे साल की सेल्स क्लोज हो रही हैं, अगले साल के प्लान्स बन रहे हैं, ऑब्जेक्टिव्स इकट्ठे हो रहे हैं और अप्रेजल्स हो रही हैं, जैसे आपने कहा प्रोमोशंस भी इस पर बेस कर रही होती हैं। तो ये बड़ा हैपनिंग मंथ होता है। और मज़े की बात है, इसी महीने में बहुत सारी छुट्टियां जो पेंडिंग चल रही होती हैं वो भी लोग अवेल करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो इसमें यह है, सबसे अहम बात यह है कि कॉर्पोरेट सेक्टर का तो आप समझ लें नया साल शुरू ही नहीं होता जब तक कि वो गोल सेटिंग नहीं कर लेते। अच्छा, ठीक है। और गोल क्या किसी बिजनेस का गोल क्या हो सकता है? टू अर्न मनी एंड दैट्स इट। हमारी सेल्स अच्छी होनी चाहिए अगले साल, इस साल इतनी है तो अगले साल ज्यादा हो, पैसे बढ़े और जो एक्सपेंसेस है वो कम होते हैं। तो नेचुरली इसमें फिर तमाम डिपार्टमेंट्स आ जाते हैं, सेल्स है, मार्केटिंग है, कुछ को कमाऊ पूत कहा जाता है, कुछ को रेवेन्यू सेंटर्स जिसको हम कहते हैं अंग्रेजी में, और कुछ होते हैं कॉस्ट सेंटर्स जहाँ पे पैसे लगते हैं और उनके एम्प्लॉइज ज्यादातर रेवेन्यू नहीं लेके आते बल्कि कॉस्ट उन पे लगती है। जैसे कि कॉन्टेक्ट सेंटर्स हैं और ये जो हैं तमाम फ्रंट एंड जहाँ पे ऑफिसेज होते हैं जो सेल्स कम करते हैं और सर्विसेज ज़्यादा देते हैं। तो सर्विस से मुतालिक जितना भी होगा वो सारे के सारे कॉस्ट सेंटर में हैं। तो इनको इन दोनों चीज़ों को अगर हम देखें, जिस कॉन्टेक्स्ट में बात करूँ, ऑर्गेनाइजेशन पहले डिसाइड करती है कि पिछले साल हमारा रेवेन्यू इतना था, 10 रुपये था लेट से, अब अगले साल हमें 12 रुपये पे 15 रुपये पे लेके जाना है। और वो ये जहन में रखते हुए डिसाइड करते हैं कि हमारी पिछले हिस्ट्री क्या है, हम 100% अचीव करते आ रहे हैं या 200% अचीव किया है, और उसमें से हमने इंक्रीमेंट्स एम्प्लॉइज़ को देनी है वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले टॉप पे वो डिफाइन करते हैं कि ऑब्जेक्टिव ये है इस साल का, गोल ये है इस साल का कि हमने इतने पैसे कमाने हैं एज कंपनी। ठीक है, जब ये तय हो गया तो फिर दूसरी क्या चीज़ डिसाइड होती है? दूसरी है कि फिर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में जो लोग हैं वो क्या वैल्यू ऐड करेंगे। एडमिन है तो क्या वो कॉस्ट कम कर सकती है और उसको कितनी कम करनी चाहिए। लेट्स से अगर ये है फाइनेंस वगैरह है तो क्या वो स्मार्ट सॉल्यूशंस के जरिए आईटी की हेल्प के साथ नई एप्स डेवलप कर सकते हैं जिससे ये सारा कुछ ऑटो पे चला जाए, लोगों को मिनिमम, हमें अगर 10 लोगों के साथ काम करते हैं तो 6 लोगों के साथ हमें मिल जाए। तो ये देखें, इसी तरह से सेल्स बढ़ती हैं। तो अगर आप देखें कि मेन गोल एक है और उसके बाद उसके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं और फिर ये एम्प्लॉयज़ तक आ जाती है तमाम चीज़ के। ये जो 12 रुपये हमने कमाने हैं अगले साल में, इसमें आपके हिस्से जो 1 रुपया कमाना है वो कैसे है, या आपने जो 1 रुपया अपना माइनस करना है ओवरऑल उसमें से कैसे करना है। तो दिस इज एग्जैक्टली हाउ वी डू विद आवरसेल्व्स। कैसे आप साल शुरू होने से पहले अपने फैमिली के साथ या दोस्तों के साथ, ये मैं क्यों 2 नाम ले रहा हूँ क्योंकि हम अभी डिस्कस करेंगे सिमिलर टाइप के लोग जो आपके जिनके साथ गोल्स अलाइंड हैं
یعنی آپ کے جیسا کام کرتے ہیں یا آپ کے کام سے افیکٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ بیٹھ جائیں آپ فار گڈ 2-3-4 آورس. اچھا, بیٹھ کے ڈسکشن کریں تفصیل سے, اور ڈیسائیڈ کریں کہ آپ کو اگر کمپنی تو لے کے جا رہی ہے نا, آپ کی ارننگ کر رہی ہے آپ کے ذریعے, اور ایک گولز آپ کو دے رہی ہے جو آپ نے اچیو کرنے, تو کیا آپ کے اپنے بھی کوئی گولز ہیں یا آپ اسی طرح ہی چلتے جا رہے ہیں جیسے کہ کمپنی چاہ رہی ہے. یہ میں اس لیے ڈیفائن کر رہا ہوں منیبہ, خاص طور پہ آپ دیکھیں ہمارے ہاں بہت سارے دوست جو جاب کرتے ہیں بالخصوص, ان کی کوئی ٹائمنگ نہیں ہوتی, دیٹ از ایگزیکٹلی 8 to endless. مطلب ان کی اپنی لائف نہیں رہتی نا, پرسنل لائف نہیں رہتی, ایک پرسنل اسپیس جو ہوتی ہے وہ نہیں رہتی, وہی نہیں رہتی. پھر وہی جو ہم اپنے اس پروگرام میں بات کریں, آپ کی لائف ہے, آپ دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کھانا کھا رہے ہیں, لیکن آپ رپورٹس بھیج رہے ہیں اور باقی ساری چیزیں بھی کر رہے ہیں آپ, تو پھر آپ اس کو کہیں پہ روک نہیں سکیں گے, کیونکہ آپ نے سب کچھ الائن کر لیا آرگنائزیشن کے ساتھ, اور آپ ڈرین ہو گئے ود ان 2-3-4 months. لیکن فواد صاحب یہ دیکھیں نا کہ آرگنائزیشنل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو وہاں پر تو بڑے بڑے گولز سیٹ کیے جاتے ہیں نیو ایئر کے لیے, یا بڑے خواب دیکھے جاتے ہیں کہ ہم نے یہ چیزیں کرنی ہے, اس طرح پرفارمنس دینی ہے. لیکن اگر پرسنلی گروتھ کے والے سے دیکھا جائے تو جس طرح کی فائنینشیل کرائسس سے ہم لوگ گزر رہے ہیں, جس طرح کے حالات گزر رہے ہیں, اس میں ہم لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے اپنی بہت زیادہ ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے, یا ان کو اویل کرنے کے لیے پورا سال ہمارا گزر جاتا ہے. لیکن اپنے لیے پھر ہم بڑے گول کیسے دیکھیں سارے تمام تر حالات میں؟ ان کو یہ اس لیے میں اس میں ریفر کروں گا, ایک کہتے ہیں اسمارٹ گولز, جس طرح اسمارٹ فونز ہیں نا اس طرح اسمارٹ گولز ہیں, یہ اسمارٹ فون سے پرانے ڈیفائنڈ ہے. اس میں یہ اسمارٹ اصل میں 4-5 لفظوں کو ملا کے انہوں نے بنایا ہوا ہے. اسمارٹ میں ایس فار اسپیسیفک, اوکے, ایم فار میجریبل, یعنی آپ کا اسپیسیفک گول ہونا چاہیے جو آپ کو پتا ہو. جیسے میں نے کہا کہ آرگنائزیشن جتنی بڑی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ سال کے اینڈ تک ہمیں یہ نمبر ہے جو اچیو کرنا ہے, رائٹ. اس طرح سے آپ کا بھی ہونا چاہیے اسپیسیفک کہ میں نے اس سال کے اندر اتنے پیسے کمانے ہیں یا اس پوزیشن پر پہنچنا ہے, وہ کلیئر لائن ہو. تو وہ آپ دوستوں سے مل کے ڈسکس کر کے یا اپنے ساتھ بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 ہے میجریبل. ایم اسمارٹ کا ایم اگر ہم کریں, میجریبل کیا ہے؟ ایسی چیز جس کو آپ پورے سال کے بعد ہی نہیں, ہر مہینے اور پھر ہر ہفتے اور ڈیلی بیسس پہ اپنے آپ کو ایک بتائیں کہ مجھے آج اس گول کو جو میں نے یہ رینڈ پہ ڈیسائیڈ کرنا ہے, اچیو کرنا ہے, اس کے لیے یہ چھوٹے سٹیپس لینے ہوں گے. جس کو برائن ٹریسی کہتا ہے کہ آپ روز اپنے آپ سے صبح اٹھ کے پوچھیں کہ آج کون سے 3 کام مجھے کرنے ہیں اور کرتے چلے جانا ہے. سو دس ہیز ٹو بی یور فرسٹ پوائنٹ. ہم تو روٹین میں آتے ہیں نا, اٹھتے ہیں اور روٹین میں کام کرتے ہیں اور پھر نکل جاتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے یہی زندگی ہے. ایسا نہیں ہے. اگر وہ کام آپ مائنڈ فلی کر رہے ہیں پھر آپ اسی میں سے راستہ نکالنے کے قابل بھی ہو جائیں گے. سو میجریبل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ڈیسائیڈ کیا ہو کہ یہ والی چیز میں ماہانہ اور کوارٹرلی اور ماہانہ اور ڈیلی بیسس پہ اپنے آپ کو اس طرح سے چیک کر سکتا ہوں. تیسرا ہے اے, اسمارٹ, SMART. اے فار اٹینیبل. اٹینیبل کا مطلب ہے اگر میں آج یہاں پہ بیٹھے ہوئے سوچتا ہوں کہ میں 2024 کے اینڈ تک مارک زکربرگ جتنی ارننگ کر لوں گا, تو گراؤنڈ ریالٹیز ایسی نہیں ہے, رائٹ. مجھے اگر یہ کرنا ہے کہ یار اچھا مجھے یہاں پر ایز آف ڈوئنگ بزنس نہیں ہے تو میں امریکہ شفٹ ہو جاتا ہوں, تو بھائی 2024 میں آپ شفٹ ہو جائیں, یہی کافی ہے اگر آپ کا یہ پلان ہے تو. سو وٹ ایور یو ہیو ڈیسائیڈڈ اٹ ہیز ٹو بی اٹینیبل. صحیح, آپ کو پتا ہو کہ یہ اچیو کیا جا سکتا ہے, رائٹ. آر فار ریلیونٹ. ریلیونٹ کا مطلب ہے آپ کی پرسنل ویلیوز کے ساتھ ریلیونٹ ہو, آپ کی جو ٹیم ہے, جو نیٹ ورک ہے, جو دوست ہیں, ان کے ساتھ ریلیونٹ ہو, ریئلسٹک ہو, آپ کو پتا ہو کہ آپ اچیو کر سکتے ہیں. ریئلسٹک کا میں اس لیے یہ بات کہتا ہوں کہ عموماً ہم کہتے ہیں جی خواب وہ ہے جو اتنا بڑا ہو کہ لوگوں کو یقین نہ آئے کہ جی یہ تم کر سکتے ہو اور لوگ ہنسنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے, دس از ون پارٹ, بٹ یو شوڈ نو اٹ از اچیویبل, اٹ از ریلیونٹ, رائٹ. سو آر فار ریلیونٹ. اور ٹی از ٹائم باؤنڈ. اچھا, ٹائم باؤنڈ کا مطلب یہ ہے کہ میں جیسے میں نے کہا کہ میں کہتا ہوں میں زکربرگ جتنا کمائی کرنا چاہتا ہوں, بل گیٹس بننا چاہتا ہوں, تو بھائی کب تک ڈیٹ کیا ہے؟ یہی خواب لیتے ہوئے سو جانا ہے اور کرتے چلے جانا ہے. آئی ہیو گون تھرو اٹ. آئی وانٹڈ ٹو بی اے پروفیشنل ٹیسٹ کرکٹر, تو لگتا تھا کہ یار کوئی بات نہیں, اس سال باری نہیں تو اگلے سال آ جائے گی, اگلے سال آ جائے گی, لیکن نہیں ہوا. سو اٹ ہیز ٹو بی ٹائم باؤنڈ. سو جب آپ پرسنل گولز ڈیسائیڈ کر رہے ہیں آرگنائزیشن کے ساتھ میچ کرتے ہیں, اٹ ہیز ٹو بی اسمارٹ. اگر یہ نہیں ہے تو پھر خواب ہی ہے اور وہ خواب کبھی پورا نہیں ہوتا. کیا بات ہے. لیکن ایسے کچھ خواب ہوتے ہیں جن کو ہم دیکھتے ہیں اور ہم خود بڑے ہو جاتے ہیں, ہمارے خواب وہیں پہ رہ جاتے ہیں, اور اس کا کوئی سائنٹیفک طریقہ بھی ہے ان کو حاصل کرنے کے لیے. اور دوسرا یہ کہ جو لوگ بزنس کر رہے ہیں یا جو لوگ نوکری کریں فواد صاحب, ان کے ساتھ نا کچھ غیر ضروری اخراجات بھی, ایکسپینسز بھی نا
لنک اپ ہو جاتے ہیں, تو ان کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ بہت بہت امپورٹنٹ ریلیونٹ ہے, خاص طور پہ ہمارے اس جو فائنینشیل کرنچ چل رہا ہے. امید تو ہے کہ شاید اس سال میں 2024 میں بہتر ہو جائے, جو کہ ہم ہر سال امید کرتے ہیں. تو لیکن ہم اس پہ ریلائی نہیں کر سکتے کیونکہ جو باہر کی فورسز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. مہنگائی ہو گئی ہے 200%, تو آپ اس پر کتنا زور لگا سکتے. اچھا اب دو حصے ہیں. ایک ہے وہ بڑی ایک آپ کو دلچسپ بات بتاتا ہوں. کہتے ہیں کہ ایک شخص تھا نا, اس کی بیٹی آئی اور اس نے آ کے ناشتہ کرتے ہوئے کافی پی رہا تھا, بیٹی آئی چھوٹی سی, جمپ لگایا اور وہ اس کے اوپر کافی گر گئی. تو اس نے غصے سے اس کو ڈانٹ دیا. جب اس نے ڈانٹا تو ظاہر ہے بیٹی کا بھی موڈ آف ہوا, وائف کا بھی آف ہوا, اس کا بھی ہوا. ہوتے ہوتے اس کا امپیکٹ یہ ہوا کہ بیٹی بھی اسکول سے لیٹ ہوئی, وائف اپنے آفس سے لیٹ ہوئی, خود لیٹ ہو گیا, اور لیٹ ہوا تو جا کے ڈانٹ بھی پڑ گئی. تو کہتے ہیں جب یہ سارا سیکوینس چلا تو میں نے سوچا کہ وٹ وینٹ رانگ, اور اس کو کیا میں کر سکتا تھا جو ٹھیک ہوتا. تو اس نے کہا کہ میرے اختیار میں بیٹی کا مجھ سے پیار سے بھاگے چلے آنا اور جمپ کرنا میرے اختیار میں نہیں تھا. میرے اختیار میں تھا ریئیکشن. اس سچویشن میں جو میں نے غصہ کیا اس نے خرابی کی ساری کی ساری. تو میں آرام سے اٹھتا کرنا تو مجھے وہی تھا, کپڑے بھی بدلنے تھے, بیٹی کو بھی چھوڑنا تھا اسکول, بیگم کو بھی جانا تھا. یہ سارا کچھ اگر میں اس ساری جیسی آپ نے بات کی ہے اس اکنامک کرائسس میں, جو باہر کے حالات ہیں یہ کنٹرولیبل نہیں ہے. جو کنٹرولیبل کیا ہے, آپ اپنے فائنینسز کو کنٹرول کر سکتے ہیں. آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کر سکتے ہیں کہ یار ابھی تک ہم نے اگر 2 چیزیں ہم ایڈیشنل کر رہے تھے تو اس کو ذرا 1 سال کے لیے ہولڈ کر لیتے ہیں. اس دفعہ وہ انٹرٹینمنٹ نہیں کرتے جو پچھلے سال, تو اس کو ان ضروری اخراجات پہ لگا دیں. اس پہ نہ خود نہ اپنے گھر والوں کو رو نہ کرنے دے کہ ہائے ہم بڑے بیچارے ہیں کہ ہم اس دفعہ آؤٹنگ کے لیے نہیں جا سکے, ہم یہ نہیں کر سکے, ہم وہ نہیں خرید پاتے. دیٹس اوکے, اٹ از پارٹ آف لائف. لیکن بیسٹ وے یہ ہے کہ جو آپ کے اوپر باہر سے پریشر آ رہا ہے اس میں خود آپ کو بفر بننا ہے. خود آپ نے وہ اپنا جس کو کہتے ہیں مسلز اتنے تگڑے کرنے ہیں کہ آپ کا اگر موڈ آف ہوتا ہے تو دیٹس اوکے, ہو جائے, لیکن اس کو اتنا نہ حاوی کر لیں کہ آپ کے آگے 2 3 4 مہینے خراب چلتے چلے جائیں اور آپ نے جو خواب سال پہلے ڈیسائیڈ کیا تھا وہی پورا نہ ہو سکے. سو دس ہیز ٹو بی دا سائنٹیفک میتھڈ. نمبر 1 اسمارٹ گولز. نمبر 2 جو آپ پر ایکسٹرنل پریشرز آ رہے ہیں ان کو خود ہینڈل کرنا سیکھیں. اس کو میں کہتا ہوں گرو اپ. بچے ہوتے ہیں نا, ایک نے ڈانٹا اس نے دوسرے پہ کر دیا, ایموشنل لیکیج کر دیا. تو وین وی گیٹ اپ, وین وی گرو اپ, تو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ یار باہر کے پریشرز ہوتے ہیں, اس کو لینا آنا چاہیے. لیکن اس طرح کے اتنے پریشرز ہوتے ہیں کہ آپ کا نا مینٹل بلاک ہو جاتا ہے, تو وہ اس میں آپ کو لگتا ہے کہ یار اب تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا, آپ بس یہی کام کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ آپ کچھ سوچ بھی نہیں سکتے, کچھ کر بھی نہیں سکتے. تو پھر اس کے ساتھ کیسے کوپ اپ کیا جا سکے؟ مینٹل بلاک بڑی اچھی آپ نے بالکل صحیح ٹرم استعمال کی ہے. ہوتا کیا ہے جب یہ مینٹل بلاک لگتا ہے نا تو ہمارا اسٹریس پائل اپ ہونے لگ جاتا ہے. مینٹل بلاک کا مطلب ہے کہ نئی آئیڈیاز ہی نہیں آ رہے. ایگزیکٹلی. اور آپ سوچ رہے ہیں, لیٹ سے میں اس کو کہتا ہوں کہ آپ سوچ رہے ہیں کہ جون میں مجھے ہاف وے ہونا چاہیے تھا اپنے گول تک, تو میں تو بھی 20% بھی نہیں ہوا. تو یہاں پہ آپ پھر کہتے ہیں کہ اب یہ ہو ہی نہیں سکتا, اینڈ دین یو گیو اپ رائٹ دیئر. تو اس مینٹل بلاک کا کہ بڑا سادہ سے 2 حال ہیں, ایک کوئک اور ایک لانگ ٹرم. اچھا, کوئک کیا ہے آپ دیکھیں, بلکہ مجھے یاد آیا آپ نے اس شو میں بھی کیا تھا, ایک لافٹر تھراپی ہوتی ہے, کرتے ہیں رائٹ. اسٹارٹ لافنگ ایٹ یور اون لائف. اچھا, آپ کو دوسروں کے جوکس پہ یا ٹیلی ویژن ڈرامہ یا کوئی کامیڈی تھیٹر نہیں دیکھنا. آپ دیکھیں کہ یار میں بتاتا ہوں, آئی واز انوائٹیڈ سم ویئر ان اسلام آباد, جانا تھا, رستے میں ٹائر پنکچر ہوا اور اسٹیپنی بھی نہیں تھی, وہ ٹھیک نہیں تھی. سو سب سے پہلے میں نے کہا یار دیکھو میں یہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں اور میرے اپنے حالات یہ ہیں, اینڈ آئی اسٹارٹیڈ لافنگ ایٹ مائی اون سچویشن. سو بھائی کو وہاں پہ چھوڑا, پھر وہ جو ایک ٹپیکل سا ہوتا ہے, کال کیا 130 کو, پھر گئے سارا. تو اس سارے میں جو مجھے 2 گھنٹے اضافی لگے, آئی لافڈ اٹ مائی سیلف کہ دیکھیں ذرا میں بڑا سیانہ بننے کی کوشش کر رہا ہوں, عقل مندی کی باتیں کر رہا ہوں, یہ ہو رہا ہے میرے ساتھ. اینڈ دیٹس اوکے, اٹ ہیپنس, دس از لائف. آپ کر دیتے ہیں چھوٹی موٹی غلطیاں. تو نمبر 1 لاف ایٹ یور اون جوکس, اون یور اون لائف اینڈ اون اٹ رائٹ, اور انجوائے کریں. ان دوستوں کے ساتھ زیادہ رہیں کہ جو انجوائے کرتے ہیں. دوسرا ہے ساتھ ہی ساتھ اشفاق احمد صاحب, کہ وہ لوگ کہا کرتے تھے, کہتے ہیں ہم جب بیٹھتے تھے نا تو ہم نے ایک دن مقرر کیا ہوتا تھا دوستوں میں جس کو ہم کہتے تھے چھڑ یار. اچھا, سب دوست بیٹھے ہیں, بانو قدسیاں ہیں, قدرت شعب ہے, اشفاق احمد, کہتا تھا میں پاکستان کے حالات بڑے خراب ہیں, چھڑ یار. کوئی ایسی بات نہیں کرنی جس سے آپ اسٹریچ ہو جائیں, تو اسٹریسفل ہو جائیں یا اسٹریچ ہو جائیں. تو آپ نے اس کو تھوڑا سا اپنے لیے اسپیس کریٹ کریں ریلیکس کرنے کی. تو یہ تو ایک کوئک ون. دا لانگر رن ون از بیٹھیں, لکھیں 2 حصوں میں چیزیں. نمبر 1 ایک سائڈ پہ لکھ لیں کنٹرولیبل فیکٹرز, دوسرے انکنٹرولیبل فیکٹر. میں یہاں پہ آیا ہوں گھر سے, رستے میں یہ سڑک خراب ہے جو کہ
कई सालों से है और बनती है और फिर खराब हो जाती है. दिस इज अनकंट्रोलेबल फॉर माई सेल्फ. मैं अगर कह सकता हूँ जाके जो रेलेवेंट अथॉरिटीज हैं बात करके देखो, नहीं तो मैं कुछ नहीं कर सकता. तो अगर ये सड़क मेरा मूड खराब करती है रोज, तो नो इट के भाई ये कंट्रोलेबल नहीं है. कंट्रोलेबल क्या है? माई ओन मूड, माई ओन एफर्ट. जो कंट्रोलेबल है उस पर फोकस करें. तो आप देखें तो आपको अनकंट्रोलेबल फैक्टर जो आपका मूड खराब कर रहे हैं, ख्वाबों के रास्ते में रोड़े अटका रहे हैं, वो तकरीबन 60 to 70% निकल आते हैं. हम जब बैठते हैं ना एनालिसिस करने के लिए कि यार जो कुछ आपको परेशान कर रहा है वो लिखें. अच्छा. जब लिखते हैं पेज पर आता है तो आप देखते हैं कि यार 70% चीजें हैं जिनका मैं कुछ नहीं कर सकता. हाँ, और जो मेरे कंट्रोल में भी नहीं है और जो एसेंशियल भी नहीं है, इंपॉर्टेंट भी नहीं है. बड़ी अच्छी बात की, इंपॉर्टेंट और एसेंशियल भी नहीं है, तो मैं क्यों मूड खराब कर रहा हूँ उनसे. तो फोकस करें कंट्रोलेबल पे, सारा जोर उस पर लगाएं. अच्छा. तो आप यकीनन उस सिचुएशन से फिर निकल आते हैं और अपने गोल्स तक पहुंच जाते हैं. लेकिन फौज साहब क्या ये शेयर करना चाहिए? बिकॉज हमारे यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट है कि आप जो भी ख्वाब आपने देखा है, जो भी सक्सेस आप लेने जा रहे हैं या कोई भी कदम उठाने जा रहे हैं खासतौर पर अपनी करियर या अपनी कामयाबी के हवाले से, वो किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए. नजर लग जाती है. तो क्या वाकई ऐसा होता है? बिकॉज हमने तो यहाँ बात की कि आपकी जितनी अच्छी नेटवर्किंग होगी, जितना आप लोगों के साथ बैठेंगे, आपको उतने अच्छे आइडियाज फ्लॉट होंगे, उतना अच्छा आप एक्सप्लोर कर सकते हैं. तो फिर इस सिनेरियो में क्या करें? इसमें आपको मैं बताता हूँ बड़ी दिलचस्प बात. मुनीबा, वेनिस विलियम्स एक सुपरस्टार थी टेनिस की. अच्छा. और उन्होंने बहुत से रिकॉर्ड्स तोड़े. एंड शी इज वन ऑफ दोज फ्यू प्लेयर्स जो के खेलने के दिनों में उनकी शादी हुई, अल्लाह ताला ने औलाद दी और वो वापस आके खेली. और उसने कहा कि मैं सिर्फ ये साबित करना चाह रही थी कि वर्किंग मदर्स जो हैं वो भी आके परफॉर्म कर सकती हैं और स्पोर्ट्स के मैदान में. उन्होंने एक बुक लिखी जिसमें उन्होंने कहा कि यू मस्ट हैव अ ड्रीम टीम. अच्छा, मैं जब पढ़ रहा था तो मैंने कहा ड्रीम टीम ठीक है, एक होती है कि जैसे हम उमन बैठ के वर्ल्ड कप खत्म होता है बनाते हैं 2 ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर 2 इंग्लैंड के और इस तरह करके, तो ये गोल्स में कहाँ से आ गया. अच्छा. उसने बड़ी अच्छी बात की, आई विल कोट इट. उसने कहा कि ड्रीम टीम में आप 8-10 लोगों के नाम लिखें जिन्होंने अगले 12 महीने में आपके साथ रहना है किसी भी तरह से, और आपने जो ऑब्जेक्टिव डिसाइड किया हुआ है उसमें उनका कोई रोल है. अच्छा. मिसाल के तौर पे आपका कोई दूर का रिश्तेदार है, कोई दोस्त है जिससे आपको मिले हुए अरसा हो गया, लेकिन आपको पता है कि मुझे चूंकि ये जॉब चाहिए, उसमें वो बंदा मेरी हेल्प कर सकता है. अच्छा. तो उसका नाम लिख लें. ओके. ही इज वन ऑफ योर ड्रीम टीम, वन मेंबर ऑफ योर ड्रीम टीम. कि उसके साथ जाके मैं बात करूंगा, वो डांट देगा या निकाल देगा, ठीक है, उसको निकाल के मैं कोई और रिप्लेस कर दूंगा, लेकिन मुझे वो सारे लोगों को लिखना है. आई हैव टू हैव माई ओन ड्रीम टीम. फिर मुझे उन लोगों पर जिस पर मैं रिलाई कर सकता हूँ. मिसाल के तौर पर मैंने सोचा है कि इस टारगेट को या ख्वाब को अचीव करने के लिए मुझे 10 घंटे 12-15 घंटे काम करना है, तो मुझे कोई ऐसा चाहिए बंदा जो मेड हो, जो काम घर के सारे संभाल सके, जो कपड़े धो सके, जो बेसिक नौयत के काम है. तो मेरी ड्रीम टीम का हिस्सा वो शख्स भी होगा. ओके. तो उसने उसके कहने की मैं जैसे बात कर रहा हूँ कि नेटवर्किंग की जैसे बात है, आपको ये ज़रूर करना चाहिए. नज़र लगने का क्या है, ये तो कोई वो वाले हमारे दोस्त प्रोफेशनली बता सकेंगे इसका कितना इम्पैक्ट होता है. लेकिन मैंने ये देखा है कि जो सक्सेसफुल लोग हैं उनकी हमेशा एक ड्रीम टीम होती है. आप उनकी स्टोरी देखें तो वो हमेशा 10-12-15 लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए नजर आते हैं कि इस बंदे ने ये रोल प्ले किया, इसने ये रोल, वो उनकी ड्रीम टीम है. तो आपकी भी ड्रीम टीम होना चाहिए. नहीं है तो जब आप गोल्स बनाएं तो साथ उन लोगों के नाम भी लिखें जो आपको लगता है कि आपकी ड्रीम टीम का हिस्सा हो सकते हैं. तो नजर जो लगेगी, अल्लाह ताला रहीम है. देखें, अल्लाह ताला ने ये दुनिया अपने रहम के लिए ही बनाई है ना, तो अल्लाह ताला रहीम है. आप दुआ करेंगे और एफर्ट्स करते रहेंगे तो आई एम श्योर वो मसला हल हो जाएगा. लेकिन बट हैव योर ड्रीम टीम. मतलब ये कुछ फैक्टर्स हैं जो इम्पोर्टेंट होते हैं आपकी कामयाबी के लिए, आपको आगे बढ़ने के लिए ये चाहिए होते हैं. अच्छा, दूसरा कि सिर्फ हम लोग जैसे बहुत सी चीज़ों को विजुअलाइज भी कर लेते हैं. हमारी कह लें कि वो छठी हिस्स भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है कि हम लोग फ़ौरन से अपने ना रोड मैप एक बहुत अच्छा सा बना लेते हैं, विजुअलाइज कर लेते हैं कि अच्छा फ़लाँ हमने ये करना है, फ़लाँ ये सेल्फ टॉक भी हम लोग करते हैं. अकेले बैठे हुए होते हैं तो एक अपने आप से ही बात कर रहे होते हैं कि अच्छा मैंने ये करना है. लोग देखते होते हैं, कहते पागल आई अकेली बातें करी जा रहे हैं. तो क्या ये टेक्निक्स भी मदद देती हैं हमें? बहुत ज़्यादा. अच्छा. बल्कि मैं इंकरेज करता हूँ ख़ासतौर पे बच्चों का. मैंने बड़ी मज़े की बात बताता हूँ. एक सेशन मैंने किया कुछ अर्सा पहले, वो चिल्ड्रंस पेरेंट्स का ना स्कूल ऑर्गेनाइज करता है वो. तो वो मैंने वहाँ पे जाके 5th 6th और 7th क्लास के बच्चे थे और बड़ा वाल, यू कैन इमेजिन कि क्या शोर होगा. तो मैंने उनसे जब पूछा, आहिस्ता आहिस्ता कुरेदना शुरू किया, तो मैंने आई लर्न टू नो कि तकरीबन सारे बच्चे सेल्फ टॉक करते हैं. अच्छा. बच्चे आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हुए. पहले डरे घबराए कि ये होती क्या है,
कैसे करते हैं, अपने आप से बातें करना कैसा लगता है। मैंने फिर उनको बताया कि मैं भी करता हूँ, हत्ता कि आई स्टिल रिमेंबर इन माई स्ट्रगलिंग डेज, मेरे पास एक रेसिंग साइकिल मैंने ली हुई थी, वो करते हुए बातें करते हुए जाता था, तब मोबाइल फोन इस तरह से थे, तो लोग घूम घूम के देखते थे और कुछ लोग पागल कह के जाते थे कि पागल है। तो जब मैंने बच्चों को बताया तो वो उन्होंने कहा कि हाँ हमें भी कहते हैं, तो हम जाके वॉशरूम में सेल्फ टॉक करते हैं। सो ये फितरी है और बहुत ज़रूरी है। अच्छा, अब बात यह है कि वो कंटेंट क्या है जिसकी आप सेल्फ टॉक करते हैं। अगर आप मिजरीज का कंटेंट रखते हैं कि मैं बेचारा, मेरे साथ ज्यादती होगी, मेरे साथ बुरा हो गया, मेरे हालात ख़राब हैं, वो सेल्फ टॉक आपका सत्यानाश कर देगी। तो अपने आप को डेली बेसिस पे, जैसे मैंने ब्रायन ट्रेसी का जिक्र किया ना कि वो कहता है 3 काम कौन से करने हैं। एक काम ये रखें कि रोज आपको अपने आप को आपने बताना आई एम गुड इनफ, गलती हो गई तो ठीक है, इट इज पार्ट ऑफ द गेम, सब करते हैं, स्टे पॉजिटिव। तो अपने आप को रोज बोल के बताएं, गड़बड़ है कहीं पे तो रिलैक्स होके अपने आप को बताएं कि इट्स ओके। सो एक तो ये सेल्फ टॉक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पॉजिटिव सेल्फ टॉक, नेगेटिव नहीं। जहां पर भी आप नेगेटिव सोचने लगे, जहन की आदत होती है नेगेटिव चलने की, तो बोल के आप रोक दें कि नहीं मुझे ये नहीं करना, मुझे ये सोचना है। सो सेल्फ टॉक इज वेरी इंपॉर्टेंट। विजुअलाइजेशन क्या चीज़ है? विजुअलाइजेशन है कि आपने जो गोल बनाया ना एक पूरे साल का, जो वो मिलने के बाद, अचीव करने के बाद आप बन जाएंगे। मिसाल के तौर पे मैंने सोचा कि मुझे एट द एंड ऑफ द ईयर आई एम इन लेट्स से डायरेक्टर्स रोल, तो मुझे एट द एंड ऑफ द ईयर वाइस प्रेसिडेंट बनना है। तो मुझे वो फील करना है, विजुलाइज करना है कि मैं वाइस प्रेसिडेंट बन के कैसा लगूंगा अपने आप को। सो विजुलाइज योर फ्यूचर, कि आप कैसे लगेंगे, क्या बनेंगे अल्टीमेटली, तो फिर आप उसको डेफिनेटली। अच्छा, लास्टली मुझे ये बताइए, बिकॉज न्यू ईयर आता है 1 जनवरी को, न्यू ईयर वाले दिन हमारा होता है अच्छा जी ये रेजोल्यूशंस हमने आज इस दफ़ा करनी है, पूरा साल हम नहीं करने, हम नोट डाउन भी कर लेते हैं, सारा कुछ कर लेते हैं, और लेकिन जैसे ही 2 जनवरी आता है या ऑनवर्ड्स आते हैं, डेज आते हैं, हमारी दोबारा से जैसे ही उठते हैं हम न्यू ईयर मना के, अगले दिन हमारी वही आदत होती हैं, वही सारी चीज़ें चल रही होती हैं, वही रूटीन चल रही होती है, दोबारा से हम वही सर्कल में आ जाते हैं। तो ऐसा क्या करना चाहिए कि हम फिर वो दोबारा से उसी कह लें कि विशियस साइकिल से निकल कर कुछ और कर सके? ये बड़ा रेलेवेंट सवाल है, बल्कि कहा जाता है कि जो 1 जनवरी है उस दिन जिम्स भर जाते हैं, 2 जनवरी को खाली हो जाते हैं। एग्जैक्टली क्योंकि पहले हमने एफर्ट की होती है, ऐड किया होता है कि नहीं इस दफा वेट लूज करना है। अच्छा, इसका तरीका ये है कि कहते हैं कि हैबिट्स, यू डोंट डिसाइड योर फ्यूचर, यू डिसाइड योर हैबिट्स। सही है, तो आपने हैबिट्स देखनी है कि अगर आपने पहले दिन उठ के गए हैं और आपने रास्ता तोड़ के कोई रास्ता तोड़ा है आपने, वो तोड़ के आप बाहर निकले हैं, तो अब आप ये ध्यान में रखें कि अनप्लेजेंट सिचुएशन में भी वही फॉलो करना है। अपने कहा जाता है कि अपने दिमाग को ये सोचने का वक्त ना दें कि मुझे वहां पे जाना है नहीं जाना, टाइम रखें और उठ खड़े हो। क्या बात है वाजी, मतलब फौरन से पहले आपका एक्शन और रिएक्शन होना चाहिए, और पॉजिटिव वे में, नेगेटिव वे में नहीं होना चाहिए। हम फवाद साहब कॉर्पोरेट ट्रेनर हमारे साथ मौजूद थे। फवाद साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए और हमने बात की है कि किस तरह आपने अपना जो नया साल है उसको प्रोडक्टिव बनाना है, पॉजिटिव बनाना है और कामयाबी के साथ आगे बढ़ते जाना है। मुझे यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। और जनाब, क्योंकि आज सैटरडे है और वीकेंड का शो है और हमारी ज़्यादातर यही कोशिश होती है कि जनाब कुछ लाइटर मोड पर बात की जाए और नए टैलेंट से आपकी मुलाकात भी करवाई जाए और क्या आजकल हैपनिंग चल रही है उसके बारे में भी बताया जाए। तो बिकॉज़ हमारा पाकिस्तान जो है वो बहुत ही टैलेंटेड लोगों से भरा हुआ है और हम लोग कोशिश यही करते हैं कि अपने जागो लाहौर के प्लेटफॉर्म से आपकी मुलाकात करवाएं। और आज के जो गेस्ट हैं बहुत ही रिनाउंड सिंगर हैं जिनसे आपकी पहले भी मुलाकात हुई है, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर आप उन्हें सिंगिंग करते हुए भी आपने सुना है। और ख़ास तौर पर जो हमारे बड़ा नाम है पाकिस्तान का नामवर सिंगर हैं वारिस बेग साहब, उनके बेटे हैं अम्मार बेग, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। उन्होंने अपना नाम बहुत ही कम वक्त में बना लिया है। इससे पहले भी जब उन्होंने अपना गाना लॉन्च किया था उस पर भी हमने उनको बुलाया था और उनका गाना सुना था। अब उन्होंने एक और अपना गाना लॉन्च किया है और वो आते ही जनाब उसने धूम मचा दी और 2 मिलियन प्लस उसके ऊपर जो है ना कह लें कि वो क्रॉस हो चुके हैं। उस गाने को इतना पसंद किया जा रहा है, इतना अच्छा फीडबैक आ रहा है, तो उस पर बात करेंगे। अम्मार बेग ने हमें ज्वाइन किया है इन स्टूडियोज़ में, कुछ गाना भी सुनेंगे उनसे और कुछ चिट चैट भी करेंगे। तो हमारा गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू जागो लाहौर। कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी।
تو ہمارا سیکنڈ گانا آپ کا یہ سیکنڈ ہاں، اور سیکنڈ گانے میں آپ نے دھوم مچا دی ہے. 2 ملین پلس آپ کو اس پہ اتنا اچھا فیڈ بیک ملا. ایکسپیکٹیشنز تھی کہ اتنا اچھا فیڈ بیک ملے گا؟ ایکسپیکٹیشنز تو آئی بلیو زیادہ نہیں رکھنی چاہیے. اچھا. بٹ کیونکہ جب زیادہ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے تو پھر آپ کو ڈسپوائنٹمنٹ بھی ہوتی ہے. آئی ٹرائی ٹو میک شیور کہ میں جو بھی کام کروں, کچھ بھی کروں, جس گیو مائی بیسٹ. اور آپ کہہ رہے تھے ابھی کہ بہت کم ٹائم میں آئی اسٹارٹیڈ مائی جرنی گڈ 6-7 ایئرز اگو. میں نے 4 گانے گائے تھے سید نور صاحب کی مووی میں, چین آئینہ. تو کرتے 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 اٹ ہیزنٹ بین ایزی. ایگزیکٹلی. بٹ مطلب اب کہہ لو نا کہ اب سوشل میڈیا پہ زیادہ آپ کو پتہ, ہمیں پتہ چلنا شروع ہو گیا. اچھا, عمار بیگ بھی ایک ہے, سنگر ہے جس نے اپنی آئیڈینٹی بنائی ہے, خود کو بنایا ہے. اس کو ٹائم لگتا ہے. اینڈ آئی فیل ریئلی ہیپی اینڈ پریولیجڈ کہ ناؤ تھنگز آر گیٹنگ گڈ. تو جب یہ آپ نے لانچ کیا, اس کو لے کر آئے آپ سوشل میڈیا پر, کس طرح کا آیا اس کا فیڈ بیک؟ لوگوں نے کس طرح کا فیڈ بیک دیا اس کے لیرکس کے بارے میں, اس کی کمپوزیشن کے بارے میں؟ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اب تو اٹس سو ایزی ٹو ریچ آؤٹ ٹو پیپل. یا اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہو لائک آرٹسٹ, اسی وقت پتہ لگ جاتا ہے. انسٹاگرام پہ, ٹک ٹاک پہ, یوٹیوب پہ اتنے اچھے کامنٹس آ رہے ہیں لائک ورلڈ وائڈ. اچھا. ڈینمارک سے, شیشل سے, لائک سم پلیسز دیٹ یو کانٹ ایون پروناؤنس, وہاں سے لوگ فیڈ بیک دے رہے ہیں. تو اٹ جسٹ فیلز ریئلی گڈ ٹو سی کہ آپ کا آرٹ یا آپ کا ٹیلنٹ لوگ پسند کر رہے ہیں. تو کب سے بنا رہے تھے اس کے اوپر, کب سے ورکنگ چل رہی تھی؟ میں نے 3 گانے کیے تھے. 3 گانوں کی ویڈیو کی تھی LA میں, ہالی ووڈ میں. تو جو لاسٹ جب ہم ملے تھے, آئی ریلیز دیٹ ون, اور یہ والا بھی وہیں پہ شوٹ کیا تھا. اٹ واز اے ویری بیوٹیفل ایکسپیرینس. ہیکٹر ٹورو, ہی از اے ڈائریکٹر آف دا ویڈیو. آپ کے جو ویورز ہیں میں ان کو بھی کہوں گا کہ جا کے دیکھیے یوٹیوب, عمار بیگ آفیشیل یوٹیوب پہ جا کے. اینڈ اٹس آن آل سوشل میڈیا پلیٹفارمس. تو بڑا اچھا ایک ایکسپیرینس تھا LA میں اسٹوڈیوز ہائر کرنا, اور آؤٹ ڈور لوکیشنز پہ اس کو میں نے شوٹ کیا. تو اوور آل اٹ واز اے ویری ویری اوور ویلمنگ اینڈ اے بیوٹیفل ایکسپیرینس. تو اس کی کیا ہے مطلب جانرا کس طرح کا رکھا ہے آپ نے جس کی وجہ سے لوگوں کو اتنا وہ ٹچ کیا ہے کہ لوگ پسند کرنا شروع ہو گئے؟ یو نو جو سیڈ, اٹس اے سیڈ سانگ, اور آپ کو پتہ ہے کہ ہر بندے کی لائف میں کہیں نہ کہیں ہارٹ بریک تو چلتا رہتا ہے یا ہوا ہوتا ہے. تو آئی تھنک پیپل کین ریلیٹ ٹو اٹ مور بیکاز اٹس اے سیڈ سانگ. تو اس لیے اوپر سے ونٹر ٹائم چل رہا ہے ساتھ, تو لوگوں کو اچھی وائب آ رہی ہے اس کی. اچھی وائب آ رہی ہے. میلڈی سانگ ہے اس کو کہہ سکتے ہیں, تھوڑا سا سیڈ ہے, اور وہ آپ جا کے سنیے ضرور کہ عمار کے آفیشیل جو یوٹیوب چینل ہے. لیکن وہ کیوں وہاں پر جا کے سنیں جب ہمارا آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے اور ہم آپ سے ریکویسٹ کر کے انہیں سنوا سکتے ہیں یہاں پر لائیولی؟ ڈیفینیٹلی آئی ووڈ لو ٹو. تو چلے جناب, جو عمار کا نیو سانگ آپ سنائیں گے یا کیا سنائیں گے؟ جوگیا, جوگیا. ٹھیک ہے, جوگیا نام ہے جو عمار کا بھی نیو سانگ ریلیز ہوا ہے. کوئی بات نہیں, تو اس کے حوالے سے ہم بات بھی کریں گے. اور جس طرح ہم نے بات کی ہے کہ LA میں عمار نے اس کو شوٹ کیا تھا, اور بڑی ہی اس کی خوبصورت کمپوزیشن ہے, اس کے لیرکس ہے. اچھا, لیرکس کس نے بنائے اور وہ ساری کمپوزیشن؟ لیرکس میں نے کو رائٹ کیے ہیں, اور اس کی جو میوزک ہے وہ خود کیا ہے. اچھا. میرے کو اور بڑے اچھے پروڈیوسر ہیں, ان کے ساتھ کو پروڈیوس کیا میں نے. ایوری تھنگ از ڈن ایٹ مائی ہوم, ان مائی ہوم اسٹوڈیو. میں ہر چیز گھر پہ کرتا ہوں. سو it was a really good experience. اتنا اچھا اس کا فیڈ بیک آیا ہے. ہمارا گانا بھی سنتے ہیں, لیکن فادر کی طرف سے جو ایک ریناؤنڈ ہمارے پاکستانی کہہ لیں کہ لیجنڈ ہیں, سنگر ہیں, اب صرف پاکستان کو نہیں ریپرزینٹ کرے, پاکستان میں نام نہیں بنایا, اور اراؤنڈ دا ورلڈ انہوں نے نام بنایا ہے. تو مجھے بتائیے ان کا فیڈ بیک کیسے آیا جب انہوں نے سنا کہ اچھا راتوں رات میرا بچہ جو ہے نا وہ 2 ملین کراس کر چکا ہے؟ ویری پراؤڈ مومنٹ فار ہم. اور مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ اگر میں کچھ کروں, میری کوئی بھی اچیومنٹ ہو, تو میرے پیرنٹس دیکھ کے اس کو خوش ہوتے ہیں. تو دیٹس دی بیسٹ فیلنگ ایور. اٹس اے ویری بیوٹیفل فیلنگ. تو نیکسٹ کوئی پروجیکٹ ہے جس کے اوپر ابھی آپ ورکنگ کر رہے ہو جو بالکل کمنگ ڈیز میں, کمنگ فیوچر میں ہمیں دیکھنے کو نیو ایئر کے قریب ہی؟ اچھا, نیو ایئر پہ بھی آپ کر رہے ہو؟ یا میں نے ایک اپنی ڈفرینٹ ایک جانر میں, ایفرو بیٹ میں میں نے ایک سانگ بنایا ہے.
اچھا. تو اس میں میں نے کولیبریٹ کیا ہے. ایک اور میرا بہت اچھا دوست ہے ایلسٹر, اس کے ساتھ پروڈیوس کیا ہے سانگ. تو آئی ریئلی ہوپ لوگ اس کو بھی انجوائے کریں گے. انشاءاللہ اس کو بھی انجوائے کریں گے. تب جب آپ کا وہ لانچ ہوگا پھر ہم آپ کو دوبارہ سے انوائٹ کریں گے اور سنیں گے. لیکن ابھی آپ کا جوگیا, رائٹ, جوگیا سن لیتے ہیں آپ سے. تھوڑا سا میرا گلا خراب ہے, سو اگر کوئی ایگزیکٹلی یہ ہر کسی کا پرابلم نا, جو لاہور میں رہ رہے ہیں نا, اس اسموگ نے سب کو پہلے کہتے تھے جنہیں لاہور نہیں دیکھا جمیا نہیں, اب کہتے جنہیں لاہور نہیں تکیا وہ کھنگیا نہیں. کہ ہر کوئی جو ہے نا وہ آئیز کا انفیکشن, گلے کا, تھروٹ کا انفیکشن بخار میں نا اس وقت ہے. اس کے باوجود I'll try to sing تھینک یو سو. تو اب جیسے بہت سے لوگ ہیں آج انہوں نے ہمیں دیکھنا شروع کیا ہوگا تو دے ڈونٹ نو اباؤٹ دا بیک گراؤنڈ یا آپ کی جرنی کے بارے میں وہ نہیں جانتے ہوں گے کہ آپ نے امریکہ سے شروع کیا, وہاں پر بھی آپ نے اس کی پوری ایک ڈگری لی ہے میوزک کی. جی بالکل. تو تھوڑا سا اپنا پھر بیک گراؤنڈ, تھوڑی سی ہسٹری یا اپنی تھوڑا سا جرنی بتائیں ہمیں کہ کیسے. مجھے کافی لوگ پوچھتے ہیں کہ بڑا ایزی ہوگا, بڑا آسان ہوگا, بیگ صاحب کے بیٹے ہیں آپ. ایگزیکٹلی کہ آپ کو تو بڑا پریولیج ملا ہوگا کہ بیگ صاحب کے بیٹے ہیں آپ. بٹ یو نو مائی ڈیڈ از ریئلی اسٹرکٹ. اور وہ میں جب یو ایس سے واپس آیا تھا کووڈ ٹائم کے اندر ہی, انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا واپس آ جاؤ, بہت ہو گیا, میوزک کر لو. سو آئی واز اے لٹل ریلکٹنٹ بٹ آئی کیم بیک. پر انہوں نے مجھے واپس آ کے کہا تھا I'm not gonna make any phone call for you. میں کسی کو کال نہیں کروں گا آپ کے لیے, آپ نے جو کرنا ہے آپ اپنے میرٹ پہ کرو گے. سنگنگ تو میں بچپن سے ہی کر رہا تھا. سو آئی کیم بیک کووڈ ٹائم میں. میں نے پھر کلاسیکل میوزک سیکھا. اچھا. اور اس سے پہلے پرائر ٹو دیٹ آئی واز ان دی یو ایس. تو جب میں شروع میں وہاں پہ گیا تھا ہائی اسکول میں, میں نے جوائن کیا تو میں اپنے ہائی اسکول کوائر میں تھا. تو وہیں سے میری ٹریننگ شروع ہو گئی. پھر اس کے بعد میں نے وہاں پہ ویسٹرن کلاسیکل میوزک سیکھا. تو کرتے مائی جرنی ہیز بین ریئلی بیوٹیفل. تو ایور سنس آئی ہیو بین بیک میں میوزک کر رہا ہوں. ایوری ڈے آئی لرن سم تھنگ نیو. کوشش کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ ڈفرینٹ کروں. لیکن امار جیسے آپ نے کہا کہ آپ جب وہاں پر تھے یو ایس میں تھے تو آپ وہاں پر تھوڑا سا کوائر میں بھی تھے, پھر وہ پاپ سا وہاں پر زیادہ تر ہوتا ہے. تو یہاں پر آپ نے کلاسک سیکھا, کیوں آپ کو ضرورت پیش آئی کہ اچھا مجھے اب کلاسک بھی سیکھنا ہے؟ آئی تھنک آپ کچھ بھی کرو اس کی بیسکس آپ کو جاننا ضروری ہے. اور اگر آپ میوزک کر رہے ہو تو اف یو ڈونٹ نو کلاسیکل میوزک تو پھر یو نو اٹس ریئلی ناٹ گڈ. کلاسیکل میوزک آپ کو بہت سیکھ دیتا ہے. دیٹس دا بیسک میوزک. تو اگر آپ کو اس کے اندر گرپ ہے تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہو, کسی طرح کا بھی گانا گا سکتے ہو. اچھا, ہمارا یہ ہوتا ہے کہ اگر ہمارے گھر میں کوئی ایسا بندہ موجود ہو نا جو آلریڈی کوئی ٹیلنٹ جس کے پاس ہو تو ہم اسی کے پاس جاتے ہیں کلاسز لینے کے لیے. آپ نے بھی اپنے فادر سے کلاسز لی جو انیشیل کلاسز تھی میوزک کی؟ ایبسلیوٹلی. شروع دن سے میرا کوئی بھی پروجیکٹ ہو, کوئی بھی میوزیکل وینچر ہو, میں ان کے ساتھ ضرور شیئر کرتا ہوں. پھر ان سے ان کی گائیڈنس لیتا ہوں. اور بچپن سے ہی لائک ون یوزڈ ٹو ڈرائیو اراؤنڈ, ٹرپس پہ جا رہے ہیں ساتھ, دونوں گا رہے ہیں, ساتھ گا رہے ہیں. اور وہ میرے ساتھ ہم پرانے گانے سنتے تھے, میڈم کے, لتا جی, کشور کمار, مطلب آل اوور دا ورلڈ. اور وہ اٹس ڈفرنٹ ون یو لسننگ ٹو میوزک. اگر آپ کسی میوزیشین کے ساتھ یا سنگر کے ساتھ میوزک سن رہے ہیں وہ بالکل ڈفرینٹ ہوتا ہے. پھر وہ مجھے ایکسپلین کرتے تھے, دیکھو یہ کیسا ایکسپریشن ہے, یہ کیسے انہوں نے کہا ہے, تلفظ دیکھو. تو وہ بچپن سے میری ایک ٹریننگ پروسیس ہے. تو شاید اس لیے اگر لوگ میرا گانا سنتے ہیں, اگر ان کو اثر کرتا ہے یا اگر ان کو تھوڑی زیادہ سمجھ آتی ہے تو مے بی اٹس بیکاز ایک تو آپ نے دیکھی پریکٹس کی ہے, سیکھا ہے, دوسرا آپ کے جینز میں بھی تو ہے نا, فادر کی طرف سے بھی آپ کو میوزک مل رہا ہے, آپ کے بلڈ کے اندر میوزک ہے 100%. تو وہ really helps, it really helps, it's a blessing in disguise. تو مجھے یہ بتائیے پھر, ایک تو آپ نے کہہ دیا کہ نیو ایئر کے لیے ہم سب کے لیے گفٹ بھی آ رہا ہے جو آپ نے ایک اور گانا لانچ کر رہے ہو, دوسرا روزانہ پریکٹس کرتے ہو, ریاض وغیرہ کرتے ہو آپ؟ وہ بہت ضروری ہے. ضروری ہے نا, وہ بہت ضروری ہے. ہم جس طرح ورک آؤٹ کرتے ہیں مسلس کے لیے, ویٹ اٹھاتے ہیں, تو اسی طرح ووکلس کے لیے آپ کا ورک آؤٹ یہی ہے کہ آپ ریاض کریں اپنے گلے سے. اچھا, لیکن آج کل تو موسم اتنا خراب ہے. آج کل موسم بہت خراب ہے, آج کل تھوڑی سی اس چیز کو کم کیا ہوا ہے, بٹ جیسے موسم ٹھیک ہوگا تو واپس ریاضت از ویری امپورٹنٹ, پریکٹس از ویری امپورٹنٹ. تو امار آپ بچپن سے ہی آپ بھی سنگنگ کی طرف ہی آپ کا زیادہ کہہ لو کہ رجحان تھا یا فوکس تھا کہ میں نے سنگر بننا ہے, یا کچھ اور بننا تھا, لیکن اب پھر میں نے سوچا کہ نہیں اب میں سنگر بن جاتا ہوں؟ میری ڈگری آئی ٹی میں ہے. اچھا. تو ایجوکیشن از ریئلی امپورٹنٹ.
True. But because I was able to pursue my passion. मेरे अंदर बचपन से वो जिस तरह कहते हैं ना म्यूज़िक का बहुत पैशन, जुनून। 3 साल की उम्र में I started playing the guitar. और मतलब मैं फैमिली फंक्शन हो, कुछ हो तो मुझे होता था कि क्या I wanna be on the stage, मैंने स्टेज पे जाना, मुझे माइक दे। तो वो करते it's been a beautiful journey. तो मुझे शुरू से ही म्यूज़िक का पैशन था, बट क्योंकि मैंने IT की है, अच्छा, तो उसमें म्यूजिक प्रोडक्शन में, प्रोग्रामिंग में वेरी हेल्पफुल। और मैंने ऑनेस्टली किसी से नहीं सीखा। अच्छा, म्यूजिक प्रोड्यूस करना, लॉजिक प्रो जो सॉफ्टवेयर्स हैं मैं खुद ही करता हूँ। ऑब्वियसली वो देखिए ना कॉम्बिनेशन कितना अच्छा कॉम्बिनेशन हो गया, IT का और म्यूजिक का, दोनों इंटरलिंक भी है और आपके लिए बड़ा आसान है। थैंक यू सो मच अमार फॉर कमिंग हियर, बहुत अच्छा लगा आपसे दोबारा से मिलके, और बेस्ट ऑफ लक फॉर द फ्यूचर, और आपका जो नया गाना लॉन्च हुआ है उसके लिए भी ना बहुत ही होप। थैंक यू सो मच अमार फॉर कमिंग हियर, और मुझे इजाजत दीजिए इसी नोट पर। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अच्छे तरीके से वीकेंड को मनाइएगा। मंडे को आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।